अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप सब लोगों को डिस्कवर द वर्ल्ड में खुश आमदीद। प्यारे साथियों, दुनिया के हर कोने में तरह तरह के खतरनाक सांप पाए जाते हैं, जिनमें से कुछ सांप इस कदर खतरनाक होते हैं कि उनके काटने की वजह से फौरी तौर पर मौत वाक़ई हो जाती है, जबकि कुछ सांप ऐसे भी हैं जिनके पास से गुजर जाने पे भी इंसान को नुकसान पहुंच सकता है। यूं तो छोटे मोटे सांप हर जगह पर मौजूद हैं, पर ये ज्यादातर वीरान जगहों, जंगलों और खेतों वाली जगह पर पाए जाते हैं। यहां आपको बताते चलें कि दुनिया में एक ऐसा जजीरा भी मौजूद है जहां सिर्फ सांप ही सांप हैं और वहां इंसानों का दाखिला बिल्कुल ममनू है, क्योंकि इस जजीरे में इतने बड़े सांप मौजूद हैं जो पूरे के पूरे इंसान को खा सकते हैं। ब्राजील में वाकई ये बहुत ही खूबसूरत जजीरा है, मगर वहां सुनहरे रंग के इंतहाई जहरीले सांप पाए जाते हैं जो दिखने में खूबसूरत और पुरकशिश दिखाई देते हैं, मगर डस लें तो इनका जहर इतना शदीद किस्म का होता है कि इंसानी गोश्त पिघलकर हड्डियों से अलग हो जाता है और फौरी तौर पर मौत वाक़ई हो जाती है। इसलिए वहां इंसान नहीं जाते। कहा जाता है कि कदीम जमाने में यह जजीरा इंसानी आबादी का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन वक्त के साथ साथ सतह समंदर के बुलंद होने की वजह से यह दुनिया से कट गया और फिर इसको सांप नगरी की हैसियत हासिल हो गई। सांपों की इस बस्ती में कम से कम 2000 ऐसी अक़साम पाई जाती हैं जिनको जहरीला तस्लीम किया जा चुका है, जबकि 4000 नस्लें ऐसी भी हैं जो इंतहाई जहरीली होने की हामिल हैं और इन्हें सुर्ख ताज वाले सांपों के नाम से मौसूम किया जाता है। यह जजीरा अब बिल्कुल वीरान हो चुका है, जहां बड़ी बड़ी झाड़ियों और इनमें मौजूद सांपों के अलावा कुछ नहीं है, जबकि आखिरी इंसान जो वहां रहा वो 1920 की दहाई के आखिर में वहां पर लाइट हाउस कीपर था, जो कश्तियों को रास्ता दिखाने वाले लाइट हाउस की देखभाल के लिए अपने बीवी बच्चों के साथ वहां रहता था। लेकिन फिर एक दिन सांपों ने खिड़कियों से दाखिल होकर उसे और उसके बीवी बच्चों को हलाक कर दिया। लिहाजा अब वहां मुस्तकिल रिहाइश किसी की भी नहीं है, बल्कि अब वहां जाने की कोई जुर्रत भी नहीं करता, क्योंकि कहा जाता है कि सैकड़ों लोग उस जजीरे को देखने और इसके बारे में तहकीक करने के लिए वहां गए, लेकिन फिर कभी वापस नहीं आए। यही वजह है कि बहरिया वक्तन फवक्तन उस जजीरे की देखभाल के लिए यहाँ का दौरा करती रहती है और इस बात को यकीनी बनाती है कि कोई एडवेंचरर इस जजीरे के करीब अपनी किस्मत तो नहीं आजमा रहा। हुकूमत की तरफ से सिर्फ 2 तरह के लोगों को यहाँ जाने की इजाजत है, एक नेवी को जो वहां जाकर लाइट हाउस की देखभाल और मुरम्मत करती है, और दूसरे रिसर्चर्स को जो वहां सांपों पर तहकीक करने के लिए जाते हैं। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि बहुत से रिसर्चर भी यहां जाने से घबराते हैं। सवाल यह पैदा होता है कि इतने सांप आए कहां से, और ये खुद आए या फिर इनको किसी वजह से यहां लाया गया। इस हवाले से एक मकामी दास्तान के मुताबिक समंदरी डाकुओं ने यहां खजाना छुपा रखा था और हिफाजत के लिए सांप छोड़ दिए, ताकि ये सांप उनके खजाने की हिफाजत कर सके और फिर जरूरत के वक्त यहां से खजाना निकाला जा सके। मगर यह भी कोई माकूल वजह नहीं बनती, क्योंकि सांपों ने वापस आने पर उन्हें भी डस लेना था। दूसरी वजह जो कम दिलचस्प है लेकिन हकीकत मालूम होती है कि सांपों की इतनी कसीर तादाद सतह समंदर की कम होती सतह का नतीजा है, क्योंकि जब यह जजीरा ब्राजील से अलहदा हुआ तो यहां कुछ तादाद में सांप मौजूद थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ दूसरे जानवर इन सांपों का शिकार बनते गए और सांपों की तादाद बढ़ती चली गई। इस जजीरे पर बहुत से खतरनाक और मौलिक सांप पाए जाते हैं, लेकिन सबसे खतरनाक सांप गोल्डन लिजर्ड सांप है और माहिरीन की जानिब से कहा जाता है कि सांपों की यह किस्म दुनिया की मौलिक तरीन किस्म है जो दुनिया में सिर्फ इसी जजीरे पर पाई जाती है। ये सांप 1.5 फुट लंबे हो सकते हैं और इनका जहर दूसरी जगहों पर पाए जाने वाले खतरनाक और जहरीले सांप पिड वाइबर की निस्बत 5 गुना ज्यादा ताकतवर है। पिड वाइबर ऐसा खतरनाक सांप है कि इसका काटा 1 घंटे के अंदर मर जाता है। यही वजह है कि ब्राजील में सांप के काटने से मरने वालों में 90% लोग पिड वाइबर के काटने से मरते हैं। चूंकि यह जजीरा अलग थलग है और यहाँ कोई आबादी नहीं है, इसलिए गोल्डन लिजर्ड की वजह से होने वाली अमवात के सही आदाद शुमार नहीं मिल सके। लेकिन इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पिड वाइबर जब इतना खतरनाक है तो ये उससे 5 गुना ज्यादा जहरीला सांप है। ये सांप इतने जहरीले क्यों हैं? तो इसकी वजह इस जजीरे का अलग थलग होना भी है, क्योंकि यहां सांपों को खाने के लिए सिर्फ परिंदे ही मिलते हैं। अमूमन सांप जब अपने शिकार को डसते हैं तो वो कुछ दूर भागकर हलाक हो जाता है, मगर परिंदों को जब ये सांप काटें तो वो उड़कर भी दूर निकल जाते हैं।
اس لیے ان سانپوں نے اپنے زہر کو اور بھی تیز کر لیا ہے تاکہ ڈستے ہی وہ شکار کو پکڑ لیں۔ اسی وجہ سے یہاں مقامی پرندوں کی تعداد بہت کم ہو چکی ہے اور اب اس جزیرے پر آنے والے عارضی پرندوں پر ہی سانپوں کی خوراک کا انحصار ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس جزیرے پر گولڈن لیزرڈ سانپ 2000 سے 4000 تک پائے جاتے ہیں، لیکن کبھی یہ تعداد بہت زیادہ ہوتی تھی جو جنگلات کی کٹائی اور خوراک کی عدم دستیابی کی وجہ سے کم ہو گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق پچھلے 15 سالوں میں یہ تعداد 50% تک کم ہوئی ہے۔ دوستو، اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ قدرت کی ہر تخلیق میں کوئی نہ کوئی مقصد چھپا ہوتا ہے اور انسانوں کے لیے اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نفع ضرور ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ جزیرہ بھی انسانوں کے لیے بے فائدہ نہیں ہے، بلکہ یہاں کئی نایاب سانپوں کے زہر سے مختلف بیماریوں کی مفید دوائیں بنائی جاتی ہیں، جیسا کہ گولڈن لیزرڈ کے زہر کو دل کے امراض کی دواؤں میں استعمال کیا جاتا ہے اور کئی دوسرے سانپوں کے زہر اینٹی کینسر دواؤں میں مفید ثابت ہوئے ہیں۔ خطرے کے باوجود کئی غیر قانونی کام کرنے والے اپنی قسمت ضرور آزماتے ہیں اور کچھ سمگلر یہاں سے گولڈن لیزرڈ سانپ چرا لے جاتے ہیں، کیونکہ ایک گولڈن لیزرڈ سانپ $10,000 سے $30,000 تک بکتا ہے۔ یوں تو کہا جاتا ہے کہ انسانوں کو سانپوں سے خطرہ ہے، لیکن سانپوں کی اتنی تعداد دیکھ کر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سانپوں کو بھی انسانوں سے بہت خطرہ ہے۔ گزشتہ دنوں پہلی بار ایک آسٹریلین میڈیا ٹیم کو اس جزیرے پر جانے کی اجازت دی گئی، جس نے ایسے مناظر کیمروں کی آنکھ میں محفوظ کر کے دنیا کو دکھائے اسکرین پر مناظر دیکھ کر ہی آدمی کی سٹی گم ہو جائے۔ اس ٹیم میں صحافی، سائنسدان اور کئی طبی ماہرین شامل تھے تاکہ اگر کسی کو سانپ کاٹ لے تو فوراً اس کا علاج ممکن ہو سکے۔ جزیرے پر جانے والی ٹیم کے رکن صحافی ٹیرا براؤن کا کہنا تھا کہ جب ہم نے ساحل پر مقامی ماہی گیروں کو بتایا کہ ہم سنیک آئلینڈ پر جا رہے ہیں تو وہ سن کر ہی خوفزدہ ہو گئے اور کہنے لگے کہ یہ کوئی اچھا خیال نہیں ہے، تم لوگوں کو وہاں نہیں جانا چاہیے۔ ٹیرا براؤن کے مطابق مقامی ماہی گیروں نے جزیرے کے متعلق کئی کہانیاں سنائیں کہ کس طرح بحری قزاقوں کے پورے خاندان اس جزیرے پر مارے گئے اور ان کے بعد بھی وہاں جانے والے سینکڑوں لوگ کبھی واپس نہیں لوٹے۔ پیارے ساتھیوں، اس جزیرے کے علاوہ بھی دنیا میں بہت سی ایسی جگہ موجود ہیں جہاں عام انسانوں کا جانا بالکل ممنوع ہے، جن میں سے ایک جزیرہ نارتھ سٹینیل آئلینڈ ایڈمن ہے، جہاں دنیا کا سب سے انتہائی خطرناک اچھوتا قبیلہ موجود ہے، اور یہی وہ قبیلہ ہے جس کی وجہ سے وہاں جانا بالکل ممکن نہیں ہے۔ اس خوبصورت جزیرے پر کشتی کے ذریعے متعدد بار جانے کی کوشش کی جا چکی ہے، مگر وہاں رہنے والے قبیلے کے جنگلی انسان کشتیوں کو تباہ کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی شخص ان کی پکڑ میں آ جائے تو وہاں سے زندہ بچ کے نکلنا ناممکن ہوتا ہے۔ بھارت کے لوگوں نے اس گروہ کے ساتھ تعلقات پیدا کرنے کی بہت کوشش کی، جس کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو سکا۔ پیارے ساتھیوں، اسی طرح وادی موت یا ڈیتھ ویلی امریکہ کا سب سے گرم، خشک ترین اور سطح سمندر سے نچلا ترین مقام ہے، جو کیلیفورنیا میں واقع ہے۔ یہاں گھومنے کے دوران ڈی ہائیڈریشن کا خطرہ ہر وقت درپیش رہتا ہے، جبکہ وہاں جانے والوں کو روزانہ کم از کم 1 گیلن پانی پینے کی تجویز دی جاتی ہے۔ گرمی میں پہاڑیوں پر چڑھنے سے گریز اور شاہراہوں کے قریب رہنا ضروری ہوتا ہے۔ موسم گرما میں یہاں عام طور پر درجہ حرارت 120 ڈگری فارن ہائٹ سے تجاوز کر جاتا ہے، لہٰذا ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یقیناً یہ مقام موت کو گلے لگانے جیسا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔